व्यूवर्स, इस वक्त हम अपने मोहतरम मोहम्मद इकबाल भाई के साथ यहाँ आए हैं सिंध NGOs अलाइंस की जानिब से। गुज़श्ता रोज़ मोहम्मद इकबाल भाई ने एक बच्चे के लिए व्हील चेयर का पोस्ट लगाई थी, वीडियो लगाई थी। तो आज हम उनके साथ सिंध NGOs अलाइंस के हमारे मोहतरम जो है डॉक्टर मोहम्मद अनवर साहब और मैं डॉक्टर MI दुरानी यहाँ आए हैं। हम पूछना चाहेंगे अपने मोहतरम मोहम्मद इकबाल भाई से कि इस बच्चे के बारे में आप कुछ अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद इकबाल अहमद है और मैं दी एफर्ट वेलफेयर फाउंडेशन से हूँ और NGO अलाइंस और डॉक्टर दुरानी साहब और डॉक्टर अनवर साहब का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने अपने कीमती वक्त से हमें वक्त दिया और इस बच्चे के लिए ख़ास तौर पर अब्दुल रहमान के लिए यहाँ पर आए। अच्छा, ये जो अब्दुल रहमान है ये पहले डेंटिंग का काम करते थे किसी जगह पे और डेंटिंग का काम करने के ये गए थे किसी जगह पे बलूचिस्तान काम करने के लिए। वहाँ पर किसी कीड़े या मक्खी ने इनके पैर में काटा जिसकी वजह से इनके पैर में ज़ख़म हो गया और ज़ख़म इतना फैल गया कि डॉक्टर्स ने कहा कि ये पैर काटना पड़ेगा। तो फिर इनके पैर को यहाँ से काटना पड़ा। बेटा ज़रा सा ऊपर कीजिएगा इसको, ज़रा सा दिखाना बेटा। ठीक। तो ये पैर काटना पड़ा। अच्छा, ये पैर काटने की वजह से ये पैर नॉर्मल था लेकिन ये नॉर्मल पैर बच्चे के दर्द और तकलीफ की वजह से बच्चा खौफ में आ गया तो इस पैर को मूव नहीं किया जिसकी वजह से ये पैर भी पैरालाइज हो गया। ये कॉन्ट्रैक्चर इसके बन चुके, पक्के हो चुके हैं, लिहाजा तो ये पैर भी मूव नहीं कर सकते हैं। हो सकता है कि डॉक्टर अनवर साहब ने कहा है कि इसकी फिजियोथेरेपी होगी तो शायद इंशाअल्लाह ये पैर भी मूव करेगा और फिर इसके बाद ऑर्थोपेडिक सर्जन जो हैं जी उनको भी चेक कराएंगे। अच्छा, ऑर्थोपेडिक सर्जन को भी चेक कराएंगे तो इसके बाद ये इंशाल्लाह मूव करेगा अल्लाह के हुक्म से, मूव कर लेगा और फिर दूसरी टांग लग जाएगी, मसनूई टांग लग जाएगी जिसकी वजह से ये इंशाल्लाह सर्वाइव कर सकेंगे दुनिया में और मज़ीद। तो अब ये डॉक्टर साहब और इनके ना क्या कहते हैं मेहरबानी है कि हम यहाँ पर आए हैं। इस बच्चे के लिए इंशाल्लाह व्हील चेयर का बंदोबस्त करेंगे और इंशाल्लाह इसे एक छोटी सी शॉप का भी बंदोबस्त करवाएंगे जिसमें ये कुछ काम कर सके, क्योंकि ये बच्चा भीख मांगने वाला नहीं है और हम भी यहाँ पर किसी भी किस्म की भीख के लिए नहीं बैठे हुए हैं, सिर्फ इस मदद के लिए कि ये बच्चा किसी काबिल हो जाए। बस हमारी एफर्ट, हमारी कोशिश यही है। देखिए, व्हील चेयर हल नहीं है जी, तो बस इसी चक्कर इसी हम ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मोहम्मद इकबाल साहब की तरफ से मैं और डॉक्टर दुर्रानी लियारी में आए हैं इस बच्चे को देखने के लिए। ये बच्चे की प्रॉब्लम, जैसा कि इकबाल साहब ने बताया कि किसी जानवर ने या किसी कीड़े ने काटा जिसकी वजह से ये इम्पुटेशन करनी पड़ी, टांग काटनी पड़ी, और दूसरी टांग खौफ की वजह से जो है वो बच्चे ने उसकी फिजियोथेरेपी नहीं कराई और प्रॉपर वे में काम नहीं किया तो उसकी वजह से वो उसमें भी कॉन्ट्रैक्चर्स बन गए। अब ये है कि हमारे पास तो क्योंकि टीम मौजूद है मोस्ट प्रेस्टिजियस कंसल्टेंट्स की, तो ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं हमारे डॉक्टर दानिश सिद्दीकी, तो उनसे हम ओपिनियन ले लेंगे कि भाई क्या करना है। और व्हील चेयर अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं यहाँ लियारी के इलाके चीन चौक के पास। गुज़श्ता रोज़ हमारे मोहतरम हमारे सिंध NGOs अलाइंस के एक मेंबर हैं मोहम्मद इकबाल भाई, उन्होंने एक वीडियो लगाई थी हमारे अब्दुल रहमान के लिए और यकीनन उसे देखकर मैं भी और डॉक्टर अनवर साहब भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं ताकि उस बच्चे को देखा जाए और उसके लिए सिंध NGOs अलाइंस के प्लेटफॉर्म से हम क्या कर सकते हैं तो वो कोशिश हम करें। मुझे बड़ी खुशी हुई आज ये सुनकर और ये देखकर, चूँकि हमारी ख्वाहिश भी होती है कि हम किसी भी माजूर बच्चे को भीख मांगने से बचाएं और उसको ना सिर्फ भीख मांगने से बचाएं बल्कि उसको लिए छोटा सा कारोबार करके दें कि अपने हाथ से अपनी कमाई कमाएं, अपने घर के लिए कफ़ील बने। जैसा कि बताया गया था कि बच्चा डेंटिंग पेंटिंग का काम करता था और बलूचिस्तान जाने के बाद किसी चीज़ के काटने के सबब इसके पैरों में स्वेलिंग हुई और एक वाउंड बना और बिलाखिर वो उस नतीजे पर पहुंचा कि इसकी एक टांग काटनी पड़ी और उस काटने के बाद ये ज़ाहिर है दर्द होगा, तकलीफ़ होगी, बच्चा है और उसके बाद चूँकि एक ही सिम्प में लेटा रहा होगा, इसने पाँव की मूवमेंट नहीं की होगी, ना इस गुर्बत के बाइस जो है ये फिजियोथेरेपी करा सके। अब फिजियोथेरेपी ना होने की वजह से वो पैर भी काफ़ी हद तक मुतासिर हुआ।
اب اس کے لیے ہم نے اقبال بھائی نے ہمیں آفر کی ہے کہ اس کا انشاءاللہ تعالی ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ان کا ہے اس ادارے کے اندر اس کا فزیوتھراپی ہوگا، اور کوشش کی جائے گی کہ اس پیر کے لیے بہتر سے بہتر اقدامات کیے جائیں۔ ہم بھی ساتھ ہوں گے، اقبال بھائی بھی ساتھ ہوں گے، ہمارے ڈاکٹر انور حسین صاحب بھی ساتھ ہوں گے اس حوالے سے، تاکہ اس کا یہ پیر محفوظ کیا جائے، اور محفوظ کرنے کے ساتھ ساتھ وہ مصنوعی پیر بھی اس کو لگا دیا جائے تاکہ وہ کم از کم اپنے دونوں ٹانگوں سے چل سکے۔ ہماری بھی کوشش ہے کہ ہم کم از کم اس بچے کے لیے ایسا کوئی کیبن کا سلسلہ سیٹ کریں جس میں یہ صرف ہوں، ٹافیاں ہوں، دوسری چیزیں ہوں، تاکہ کم از کم یہ رات تک اپنے 500-600 روپے گھر کے لیے اخراجات نکال سکے۔ لیکن یہاں چونکہ سندھ این جی اوز الائنس کا ایک مقصد ہے کہ ہم اس بچے کی مدد کریں، یہ بچہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو، لیکن ہم اس کو بالکل کھلی چھوٹ نہ دیں۔ یہ بچہ کم از کم جو کما رہا ہے اس میں سے ماہانہ اگر 30,000 روپے کے اخراجات اس کی دکان پہ آ رہے ہیں یا 40,000 روپے کے اخراجات آ رہے ہیں، تو یہ بچہ ماہانہ کم از کم 500 روپے واپس کرے، تاکہ وہ 500 روپے کسی اور بچے کے کام آ سکے۔ یہ 30,000 روپے پورے کرے گا، یہ دکان اس کی ہو جائے گی، لیکن یہ باقاعدہ ایک درخواست کی صورت میں آئے گا سندھ این جی اوز الائنس کے نام پر اور اقبال بھائی کے نام پر، اور اس کے بعد اس کو یہ دکان کر کے دی جائے گی تاکہ یہ معاشی طور پہ جو ہے اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکے۔ لیکن شرط میں نے صرف ایک رکھی ہے اس کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اس کی فیملی کے ساتھ، کہ گٹکا نہیں بیچے گا یہ شخص۔ گٹکے پہ پابندی ہوگی کہ آپ کسی صورت میں بھی گٹکا اور چھالیاں نہیں بیچ سکیں گے، یہ آپ کو باقاعدہ لکھ کے دینا پڑے گا ہمیں، کیونکہ ہم ویسے دونوں ڈاکٹر کے ہم اس بات کی شدید مخالف ہیں کہ گٹکا کھائیں، گٹکا بیچیں اور لوگوں کو کینسر میں مبتلا کریں۔ تو آپ کو یہ وعدہ کرنا پڑے گا، درخواست پہ آپ کے والد کا شناختی کارڈ کی کاپی دینی پڑے گی تاکہ ہم آپ کو یہ ساری چیزیں پرووائڈ کر سکیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرے، اپنے گھر کے لیے آپ کفیل بنیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ کم از کم آپ اپنے گھر کے لیے اتنا کما سکیں کہ یہ معذوری کی زندگی سے بچ جائیں آپ۔ اور میں اقبال بھائی آپ کا بھی بہت شکر گزار ہوں، آپ نے ماشاءاللہ اس جگہ تک پہنچانے میں ہماری مدد کی، اور اللہ تعالیٰ جو آپ نے آفر کی ہے اللہ تعالیٰ اس آفر کے ذریعے آپ کی بھی آئندہ زندگی کو پرسکون کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو، آپ کے اہل و عیال کو، آپ کے کاروبار کو، جو بھی آپ کی ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں ڈالے۔ اور اسی طرح ہم سب مل کے سندھ این جی اوز الائنس کے جو افراد ہیں ایسے لوگوں کے کام آئیں۔ یقیناً جب ہم اس طرح کے لوگوں کے کام آئیں گے تو ہماری آخرت بھی سنورے گی، ہماری قبر بھی سنورے گی، اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت بھی ہمیں نصیب ہو جائے گی۔ اور جو کہتے ہیں کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر، اور میرا یہ یقین ہے، 100% یقین ہے ایک مسلمان کی حیثیت سے، اگر ہم ایسے بچوں کے لیے آگے بڑھیں گے ان کے گھر والوں کے منہ سے دعائیں نکلیں گی، اور یہ دعائیں ہمارے قبر میں بھی، ہماری آخرت میں بھی، ہمارے میزان عدل پہ بھی، اور ہمارے حساب کتاب کی سختیوں کو بھی آسان کرے گی۔ تو میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ سندھ این جی اوز الائنس کے پلیٹ فارم سے آپ سب آگے بڑھیں، اس طرح کے جو معذور بچے ہیں ان کو سامنے لائیں، ان کے لیے مدد کے لیے ہمارا ساتھ دیں، تاکہ ہم ایسے جو معذور ہو جاتے ہیں پھر وہ بیچارے گھروں کے اندر رہ جاتے ہیں، غریب غربا ہیں، مستحق ہیں، گھر کے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے جو صورتحال ہے، پیچھے کچن نظر آ رہی ہے، یہ کیا صورتحال ہے، تاکہ اس حالات کو ہم بدل سکیں۔ کم از کم ہم اپنے تئیں جو کچھ کر سکتے ہیں اسے ضرور کریں۔ میں ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی شکر گزار ہوں، آپ نے ٹائم نکالا یہاں آئے۔ اقبال بھائی میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، آپ نے آفرز کی، اس آفر کے لیے میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ بھی تشریف لائیں، اور یقیناً آپ دونوں آپ کی پوری ٹیم کی میں شکر گزار ہوں کہ ہم سب مل کے کام کریں گے تو یقیناً ہم بہت سارے معاملات کو بدل سکتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں، یہاں سے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔